से आजम जो सबसे बढ़कर साहिब करामत औलिया में, इसलिए कि आप वलियों के सरदार हैं। और शेख दुरानी रहमतुल्लाह अलैह को तो छोड़ दें, आला हज़रत तो लिखा है कि औलिया अल्लाह के सरदार तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक है। तो इनसे जरा पूछें कि हज़रत अबू बकर की गर्दन पर भी पाँव है? वो आप देख लें। हाँ, वो कराची के मौलाना ने कहा है कि बड़ा अरसा सोचता रहा कि औलिया में तो सहाबा भी दाखिल है, तो उनकी गर्दन पे पाँव कैसे है? तो इसका हल मुझे मिल गया। उन्होंने कहा छोटे बच्चे को जब यहाँ पे सवाल किया जाए ना तो वो कहते हैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी का जो पाँव है ना सहाबा के ऊपर, वो इस तरह वाला पाँव है, और जो बाकियों के ऊपर है वो दूसरे वाला है। हत्ता कि जो मुतशद्दिद बदअकीदा वहाबियों के भी बहुत बड़े पेशवा रहे, जिनके भी अकीदों में फसाद था, जैसे कि अब्दुल हलीम इब्न तैमिया, उसने मजमूउल फतावा में लिखा, उसका शागिर्द अपने हाफिज इब्न कसीर कहते हैं अपनी अलविदाया व निहाया के अंदर, वो कहते हैं कि इस पर इजमा और इत्तेफाक है कि सरकार गौसे आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की करामात हद तवातुर तक पहुंची हुई है, और जितनी करामत गौसे पाक से सादिर हुई किसी वली से सादिर नहीं हुई। सबसे बढ़कर आपसे करामतें सादिर हुई, जिल्दों की जिल्द और किताबों की किताबें उलमा ने आपकी करामतों पर लिखी, इसलिए कि आप वलियों के सरदार है। लेकिन खुद क्या फरमाते हैं गौसे आजम, आपकी किताब फतुल गैब, उसमें फरमाते हैं कि अजीज करामत मत देख, इस्तिकामत देख। करामत मेयार नहीं है, बल्कि क्या मेयार है? इस्तिकामत यानी शरीयत की पाबंदी। करामत की बुनियाद पर किसी को वली मत समझ जब तक ये ना देख ले कि रसूलुल्लाह की शरीयत का पाबंद ही नहीं। अजीज करामत ना देख, इस्तिकामत देख। यही वजह है कि अब अगर किसी से ऐसी चीज जाहिर हो जाए कि जो अक्ल को हैरान कर दे, तो उस वक्त तक उसको करामत हम नहीं मानेंगे जब तक ये ना देख ले कि जिससे चीज जाहिर हो रही है वो शरीयत का पाबंद है या नहीं। लेकिन इस जमाने में अब जरूरत क्यों पड़ी कि हम इस उन्वान पर गुफ्तगू करें कि एक तबका ऐसा भी अभी पैदा हो गया हमारे यहाँ, कुछ अंग्रेजी तालीम और मॉडर्न तालीम के कुछ असरात हमारी नई नस्लों पे ऐसे मुरतब हुए कि जब ये लोग वलियों की करामतों के बारे में सुनते या पढ़ते तो मजाक उड़ाते हैं। और ऐसे मजाक उड़ाने वालों में एक बहुत बड़ा बदबख्त शख्स है पाकिस्तान का, आए दिन वीडियो बनाता है खबीस, और अपने 10 बाय 10 के दड़बे में बैठ के वलियों की करामतों का मजाक उड़ाता है और बुजुर्गों का मजाक उड़ा के उसका जुमला होता है, कहता है ये सब गप्पेबाजी है और कहानियां हैं, कहानी मत सुनाओ। और वलियों को तंज में कहता है बाबे, बाबा भी नहीं बोलता, औलिया भी नहीं कहता, बाबे। इस बदबख्त का नाम क्या है? अली मिर्जा पलंबर। उसने एक ऐसा गुरु पैदा कर रखा है अपने जाहिलों का, जो उस जाहिल की तकरीर सुनकर खुद जहालत में मुब्तला हो गए। और अब वो ये एतराज करते हैं औलिया कराम की जब करामतों को किताबों में पढ़ते हैं, सुनते हैं, हमारे उलमा बयान करते हैं कि फला वली से करामत सादिर हुई, तो मजाक उड़ाते हुए कहते हैं कि साहब इन करामतों को हम नहीं मानते, ये कहानियां है, ये बाबों की कहानियां है। जब गौस पाक ने कहा कि मेरा ये कदम हर वली की गर्दन पर है, तो अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ, रसूलुल्लाह की तरफ से जोड़ा आया, और कायनात के सारे जिन्नात और इंस और फरिश्ते गौस पाक के सामने कर दिए गए कि उस वक्त पाया गया मेरा ये कदम हर वली की गर्दन पर है। तो जितने जमीन में थे उन्होंने भी गर्दन झुका दी, जितने कब्रों में थे उन्होंने भी गर्दन झुका दी, जो माँ के पेट में थे उन्होंने भी गर्दन झुका दी, जो माँ के पेट में थे उन्होंने भी गर्दन झुका दी, जो आलम अरवाह में थे उन्होंने भी गर्दन झुका दी। और झूठे हो प्लस वाले अली भाई, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जैसा अल्लाह का वली अपने कसीदा में कैसे कह सकता है कि तमाम औलिया की गर्दनों पर मेरा पाँव है? इसी तरह मेरे मुरीद का सतर खुले तो मैं ढांप दूंगा और मैं अपने तमाम मुरीदों को जन्नत में अपने साथ लेकर जाऊंगा। झूठ है, सब झूठ। कभी भी वो नहीं कह सकते कसीदा गौसिया जो उनकी तरफ मंसूब है ना, ये बिल्कुल झूठी हकायात जो उनकी तरफ मंसूब है उनमें से। उन्होंने अपनी किसी किताब में नहीं कहा, सूफिया वाले इसको लेके चल रहे हैं और अजीब गरीब किस्म के वो झूठे वाला वाक़या भी है। तो वो ये सब कुछ फजूल किस्म के वाक़यात उनकी तरफ, ये वो बहजतुल असरार एक किताब है, थोड़ा भेजा कर से, तो उसके अंदर लिखे हुए हैं। ये मुझे बताएं, अच्छा वैसे कोई शख्स कहे ना कि मैंने ये किया, मैं ये, वो कहते हैं देखो कि डाकड़ खाना मैं, तो शेख तो नजर आती, मैं नहीं तो नजर आती, मेरा पाँव तमाम औलिया की गर्दन पे है, मैं नहीं तो नजर आती, उधर कहते सुभान अल्लाह। देखा आपको फर्क? बाबा कह रहे तो सुभान अल्लाह, कोई और कहते मैं, सर बाबा भी नहीं कह सकता। नबी इस्लाम ने कभी ये लिखी, आप इस्लाम आर्जी का इजहार फरमाया, तो ये बिल्कुल झूठे वाक़यात है। उन्होंने कहीं नहीं कहा कि तमाम औलिया की गर्दन पे मेरा पाँव है। और शेख दुरानी रहमतुल्लाह अलैह को तो छोड़ दें, आला हज़रत तो लिखा है कि औलिया अल्लाह के सरदार तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक है। तो इनसे जरा पूछें कि हज़रत अबू बकर की गर्दन पे भी पाँव है? वो आप देख लें। हाँ, वो कराची के मौलाना ने कहा है कि बड़ा अरसा सोचता रहा कि औलिया में तो सहाबा भी दाखिल है, तो उनकी गर्दन पे पाँव कैसे है? तो इसका हल मुझे मिल गया। उन्होंने कहा छोटे बच्चे को जब यहाँ पे सवाल किया जाए ना तो वो कहते हैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी का जो पाँव है ना सहाबा के ऊपर, वो इस तरह वाला पाँव है, और जो बाकियों के ऊपर है वो दूसरे वाला है। तो सर मैंने इनकी तो पूरी गेम ही उलट दी है कि तज़किरतुल औलिया में फरीदुद्दीन अत्तार अल-मुतवफ़्फ़ा 627 हिजरी में लिखा है, उन्होंने लिखा है कि जुनैद बगदादी कहते हैं कि बायज़ीद का औलिया अल्लाह में वही मकाम है जो जिब्रील का फरिश्तों का।
تو سر جنید بغدادی تو پردادا پیر ہے عبد القادر جیلانی کا. تو پردادا پیر کہہ رہا ہے. آپ پتہ ہے شیخ عبد القادر جیلانی کس سلسلے میں بیعت ہے؟ جنیدی سلسلے میں. قادری سلسلہ تو ان کے نام سے چلا نا. جس طرح الیاس قادری صاحب ہیں تو اتاری سلسلہ شروع ہو گیا. لیکن اگر آپ پوچھیں کہ اتار صاحب خود کس کے ہیں تو وہ کہیں گے قادری رضوی. تو عبد القادر جیلانی تو خود جنیدی تھے اس لیے کہ وہ جنیدی سلسلے کے ہیں. کشف المحجوب میں جو تصوف کے 12 فرقے ہیں ان میں ایک جنیدیہ بھی ہے. تو جنید بغدادی تو یہ کہہ رہے ہیں اب ہم آپ کی مانا ہے شیخ عبد القادر جیلانی کی مانا ہے یا ان کے پردادا پیر کی مانا ہے. تو ایسی کہانی ہے. تو قصیدہ غوثیہ میں اس طرح کے جو جھوٹ لکھے ہوئے ہیں بالکل جھوٹ ہے. میں جنت میں نہیں جاؤں گا. سر بخاری مسلم میں حدیث ہے میری بیٹی فاطمہ میرے مال میں سے جو مجھ سے لینا لے لو. اگر اللہ نے تمہیں پکڑ لیا تو میں اللہ کے حضور تمہارے کچھ کام نہیں آؤں گا. یہ اسی لیے تھا کہ بعد میں کوئی کہانی نہ آپ کو کرائے. اتنے متکبرانہ الفاظ شیخ عبد القادر جیلانی کی طرف غلط منسوب ہے. انہوں نے کہیں یہ نہیں فرمایا. اور یہ کہتے ہیں نہیں وہ فرماتے ہیں کہ میرے مرید کا سطر کھل جائے میں مشرق میں ہوں تو مغرب سے دھام لوں گا. تو سر ایک اڑاتے ہیں ہم دھام. کیڑا سچا قادری آ رہے سامنے. سچا قادری سارے سچے قادری جو ہے نا انڈرویئر پا لو توتیاں پا لو. اس کے بعد میڈیا کے سامنے آ کے اپنے بزرگوں کی بزرگی کے فن کا مظاہرہ کرو. ایٹ لیسٹ وہ تو کم از کم کرے نا. جن کے لاکھوں مرید ہیں وہ تو سچے قادری ہیں نا, جو خود قادری سلسلہ میں کہتے ہیں کہ ہمارے ذریعے سے بیعت ہو رہے ہیں. ان کا تو اگر ایک بندے کا سطر کھلنے سے اگر پورا پاکستان ان کے اس میں آتا ہے اور دوزخ میں جانے سے بچتا ہے تو صرف قربانی دے دیں, کیا فرق پڑتا ہے؟ سب کہانیاں جھوٹ ہے. انہوں نے چونکہ کہانی ہم ان کا مذاق نہیں اڑا رہے, ان کی طرف منسوخ چیزوں کا مذاق اڑا رہے. عیسیٰ ابن مریم کی طرف غلط چیزیں جو منسوخ کی ہیں تو اللہ نے ان کا قرآن میں مذاق حضرت عیسیٰ کا تو نہیں اڑایا. اللہ جب کہتا ہے کہ سورہ المائدہ کی آیت نمبر 17 اللہ ارادہ کرے عیسیٰ اور اس کی ماں سب کو ہلاک کر دے, اللہ کا کوئی کیا بگاڑ ہوگا؟ اللہ تو وہ ہے, عیسیٰ تو اس کی مخلوق ہے. تو حضرت عیسیٰ کی توہین نہیں ہے بلکہ ان کا لیول بتایا گیا کہ ان کا سٹیٹس یہ ہے, ان کو گاڈ میں کہیں گے. پھر سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 75 میں ہے عیسیٰ اور ان کی ماں دونوں کھانا کھانے کے محتاج تھے, جو نہ تمہارے نفع کے مالک ہے نہ نقصان کے. ایسوں کو پوچھتے ہو؟ اچھا یہ کہتے ہیں نہیں ہم اولیاء اللہ کو پوچھتے تو نہیں پوچھتے تو اللہ ہی کو ہے. سر اللہ نے ان کے نفع نقصان کے مالک ہونے کا بھی انکار کیا. صرف یہ نہیں کہا کہ پوچھنے کا, ٹھیک ہے ہم نہیں کہتے تو شیخ عبد القادر جیلانی کو پوچھتے ہیں, لیکن آپ نفع نقصان کا مالک تو انہیں مانتے ہیں نا, چاہے اللہ کے اذن سے ہی مانے. تو اللہ نے کہا کہ عیسیٰ اور اس کی ماں نفع نقصان کے مالک نہیں, ایک نبی ہے دوسرا اولیاء کی سردار ہے. سیدہ مریم کا مرتبہ زیادہ ہے یا عبد القادر جیلانی کا؟ سیدہ مریم, کیونکہ بخاری مسلم حدیث ہے اگلے زمانوں میں اللہ تعالیٰ نے مریم کو تمام جہان والوں پر فضیلت دی تھی اور اس زمانے میں خدیجہ کو دی ہے, اور اس حدیث کے راوی مولا علی ہیں. تو عبد القادر جیلانی یہ تصور بھی کر سکتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو کلیم کریں کہ میں خدیجہ جو ہے وہ زیادہ مرتبہ رکھتا ہوں سیدہ مریم سے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں ہے, جن کے بچے کو اللہ نے نشانی بنایا تمام جہان والوں کے لیے, جن کے نام پہ پوری صورت ہے قرآن میں. سب کہانی ہے سر, یہ ختم ہو چکی ہے اللہ کے فضل سے انشاءاللہ. تو آپ بھی ایک دفعہ غور کیجئے گا کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور. کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور. اچھا یہ جو جواب دیا سوال کے دیوید آپ نے, اس میں میں کے اوپر جو آپ نے کنسنٹریٹ کیا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی اور انکساری کا یہ عالم تھا. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو دنیا میں سب سے عظیم ترین انسان ہے, اللہ کے محبوب ہے, وہ فرماتے تھے کہ قیامت والے دن جب جنت میرے لیے کھولی جائے گی تو مجھے اس بات پر فخر نہیں ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جھنڈا جو ہے اللہ میرے ہاتھ میں دے گا, لیکن مجھے اس بات پر بھی فخر نہیں ہے. تو یہ تو اتراتے پھر رہے ہیں اپنی کتابوں کے اندر. ہاں نہیں, تو ان کو شرم کرنی چاہیے. یہ حدیث جو آپ بتا رہے ہیں نا اس کی صحت میں اگرچہ اختلاف ہے, لیکن محدثین کا اچھا خاصا حصہ اس کی صحت کے اوپر حکم لگاتا ہے. ترمذی اور ابن ماجہ میں حدیث ہے کہ مجھے فخر نہیں ہے کہ لواء الحمد میرے ہاتھوں میں ہوگا, شفاعت کا جھنڈا اور شفاعت میرے ہاتھوں پہ اللہ تعالیٰ کھولے گا, جنت کا دروازہ میرے لیے کھولے گا, ولا فخری ولا فخری. اور یہ لوگ کہتے ہیں اور سر یہ تو کہتے ہیں لوائی اعظم میں لوائی محمد. ایک کلپ میں دیکھ لیں حضرت باعزید بستامی, تو وہ سامنے آ جائے گا. سر وہ اس کلپ میں بڑی دنیا کی کایا کلب کرتے ہیں انشاءاللہ. آپ یہ سمجھیے کہ اکھاڑ کے رکھ دیا ہر چیز اللہ کے فضل سے, کیونکہ سب سے بڑا بابا ان کے پاس یہی تھا. اور جس کے بارے میں جنید بغدادی کہہ رہے ہوں کہ اس کا مرتبہ جبرائیل والا مرتبہ ہے فرشتوں میں, جس طرح ان کی تعلیمات ہم نے جب انہی کی بزرگوں کی کتابوں سے دکھائی ہیں تو اب باقی کس کو لے گئے؟ عبد القادر جیلانی تو بہت چھوٹے ہیں ان کے مقابلے پہ, ٹھیک ہے, باقی بابے تو نظر بھی نہیں آن کے دور دور تک باعزید بستامی کے مقابلے. آپ تو ڈرتے ہوئے حضرت بستامی کہتے ہیں کیونکہ باعزید کہہ دیا تھا کوئی کھلوئی نہ جائے یار زیدہ ابا. لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ ہمارے قبر سے باہر آیا تھا تو اس وقت تو 90,000 میں عبد القادر جیلانی نظر آئے تھے. جھوٹ ہے سب کو.